अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन है, जो ख़ातमुल मुरसलीन है, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ात अमल। अल्लाह वालों, आज का बहुत ही मुजर्रब अमल है जो मेरे बहन भाई दुश्मन से तंग हैं, जादू टोने से परेशान हैं, कारोबार में बंदिश है, रुकावट है, बच्चियों के रिश्तों में रुकावट की गई है, जादू के जरिए बंदिश लगाई गई है, या फिर नजर बद है, हसद है, मुनाफिकीन का शर है जो शैतानी करते हैं, आपको परेशान करते हैं, दुश्मन ज़ाहरी हो या फिर छुपा हुआ हो। ये ऐसा अमल है कि दुश्मनों की चीखें निकलवा देगा। बस एक मरतबा मेरे बताए हुए तरीके पर अमल करके इस अमल को करें, इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ आप अपने मकसद में ज़रूर कामयाब होंगे। दुश्मन से निजात हासिल हो जाएगी, जादू टोने का असर ख़त्म हो जाएगा, बंदिश रुकावट सब ख़त्म हो जाएंगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब की तमाम जायज़ हाजात को पूरा फरमाएं, तमाम बहन भाइयों की परेशानियों को ख़त्म फरमाएं, जो भी कारोबार को की रुकावटें हैं या बच्चियों के रिश्तों की बंदिशें हैं सब ख़त्म फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, आपके घर में कोई असेबी असरात होंगे, कोई काला साया होगा, और अगर जिन्नात का बसेरा भी होगा तो वो भी इस अमल की बरकत से ख़त्म हो जाएगा। सूरतुल कौसर का ये अमल है जो आपने 7 लाल मिर्चों पर करना है। अल्लाह वालों, अगर आपके बच्चे नालायक और बदतमीज़ हो गए हैं तो वो भी नेक और फरमाबरदार हो जाएंगे, और अगर कोई शख्स बे औलाद है, औलाद का ख्वाहिशमंद है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस अमल की बरकत से उसको औलाद नरीना भी अता फरमाएंगे। अल्लाह वालों, अगर आपके घर में कोई बीमार रहता है, आप डॉक्टरों के चक्कर लगा लगा कर थक चुके हैं, तो इस अमल की बरकत से आपके मरीज़ को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शिफाए कामिला आजला अता फरमाएंगे। कारोबारी बंदिश है तो वो भी इस अमल की बरकत से ख़त्म हो जाएगी, जादू का तोड़ हो जाएगा। ये वजीफ़ा किसी भी किस्म का जादू हो, काला जादू हो या फिर नीले पीले जादू हो, या पुतले बनाकर सुइयां लगाकर दफनाई हैं, तो इस वजीफ़े की बरकत से तमाम असरात जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। अल्लाह वालों, आए दिन बच्चों को नज़र बद लग जाती है, चाहे वो इंसानी नज़र हो या फिर आसेबी नज़र हो, किसी भी किस्म की नज़र हो, इस अमल से तमाम तरह की नज़र बद से महफूज हो जाएंगे। आपसे इल्तमास है कि रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें, अमल की इजाज़त आपको मिल जाएगी। आते हैं वजीफ़े की तरफ। आपने वजीफ़ा करना कैसे है, तो अल्लाह वालों, आपने पाक साफ हालत में बावजू होकर तन्हाई में बैठ जाना है। किसी ऐसी जगह पर बैठे जहाँ पर आपको कोई डिस्टर्ब ना करे। आपने किसी से बातचीत नहीं करनी, और 7 लाल मिर्चें, सूखी हुई लाल मिर्चें लंबी लंबी जो मिलती हैं वो वाली 7 लाल मिर्चें आपने लेनी है, गोल वाली नहीं लेनी। आपने तन्हाई में बैठना है। अव्वल व आखिर 3-3 बार आपने दुरूद इब्राहिम पढ़ना है। आपने एक बार सूरह फातिहा पढ़नी है, और उसके बाद आपने सूरतुल कौसर को 3 बार पढ़ना है। फिर आपने आखिर में दुरूद पाक पढ़ना है और मिर्चों पर फूंक मार देनी है, यानी कि दम कर देना है। आपने इन 7 मिर्चों को लेकर अपने सारे घर के मेंबरों के ऊपर से 7 मरतबा वारनी है, या फिर एक फ़र्द के ऊपर से 7 मरतबा वारें, जिस पर जिन्नात के असरात हैं या जो नज़र बद का शिकार है या जो बीमार है आपके घर में, उसके ऊपर से वारें। और उसके बाद आग वाले चूल्हे में ये मिर्चें जलानी हैं। आग वाला चूल्हा मतलब कि लकड़ियों की जो आग जलाकर खाना पकाते हैं, अगर वो चूल्हा आपके पास नहीं है, आपके घर में गैस है, तो आप वहाँ पर भी इस मिर्चों को डाल
ڈال دیں انشاءاللہ تعالی العزیز۔ جیسے ہی یہ مرچیں آگ میں جلائیں گے جو بھی کرشمہ ہوگا آپ اپنی آنکھوں سے خود دیکھیں گے۔ اگر مرچیں جلاتے وقت اس میں سے ذرا بھی مرچوں کی سمیل نہ آئے تو سمجھ لیں کہ جس کے اوپر سے 7 مرتبہ مرچیں واری ہیں اس پر جادوئی جنات یا پھر نظر بد یا پھر بندش رکاوٹ کا اثر ہے۔ جیسے ہی یہ مرچیں جل کر راکھ ہوں گی تمام تر مصیبتیں اثرات ختم ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ کے رزق میں برکت نہیں ہے، آفس دکان یا کاروبار میں برکت نہیں ہے، رکاوٹ لگا دی گئی ہے تو ان مرچوں کو وارنا نہیں ہے، بس ایک کالے رنگ کے کپڑے میں باندھ کر نہر میں یا کنویں میں یا پھر کسی بہتے ہوئے پانی میں پھینک دینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی العزیز آپ کے کاروباری تمام مسائل حل ہو جائیں گے، کاروبار چل پڑے گا اور بے تحاشا رزق آنا شروع ہو جائے گا، دکان میں گاہکوں کا رش لگ جائے گا۔ اللہ والو یہ بڑا ہی پاورفل عمل ہے، آج تک جس نے بھی کیا ہے اس کو فائدہ ہی ہوا ہے۔ آپ نے اس عمل کو 7 دن تک مسلسل کرنا ہے، یا پھر آپ جیسے مرچیں جلائیں اور مرچوں میں سے سمیل کسی بھی قسم کی سمیل نہیں آ رہی تو آپ نے پھر اگلے دن مرچیں جلانی ہے۔ اگر پھر بھی کوئی سمیل نہیں آ رہی آپ نے تب تک مرچیں جلاتے رہنا ہے جب تک مرچوں کی دھاس جو ہے وہ آنی شروع نہ ہو جائے، یعنی کہ جیسے ہی ہم مرچیں چولہے پہ رکھتے ہیں تو مرچوں کی اتنی زبردست دھاس ہوتی ہے کہ ہر بندے کو کھانسی یا مرچوں کی ایک بہت زبردست سمیل ہوتی ہے۔ جب تک وہ سمیل نہ آنے لگ جائے آپ نے اس عمل کو چھوڑنا نہیں ہے، کیونکہ جیسے جیسے آپ مرچوں کو جلاتے جائیں گے ویسے ویسے آپ پر جتنے بھی اثرات ہوں گے تمام کے تمام جل کر راکھ ہوتے جائیں گے۔ تو اللہ والو اس عمل کو لازمی کریں اور بڑا ہی آسان سا عمل ہے۔ آپ نے 7 لال مرچیں لے لینی ہیں، آپ ٹوٹی پھوٹی آپ نے مرچیں نہیں لینی، ثابت لال مرچیں لینی ہے، تنہائی میں بیٹھ جانا ہے، اول و آخر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، آپ نے ایک بار سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے، یعنی کہ آپ نے الحمد شریف پڑھنی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ اس کے بعد آپ نے سورۃ الکوثر کو 3 بار پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ پھر آپ نے آخر میں درود پاک پڑھنا ہے اور مرچوں پر پھونک مار دینی ہے، یعنی کہ آپ نے ان پر دم کر دینا ہے، اور پھر جتنے بھی گھر کے ممبر ہیں سب کے اوپر سے وہ مرچیں وار لیں، یا پھر جو مریض ہے مریض کے اوپر سے آپ نے 7 بار وہ مرچیں وارنی ہیں اور جلا دینی ہیں۔ اگر آپ کاروبار کے لیے کر رہے ہیں تو پھر آپ نے مرچوں کو جلانا نہیں ہے، آپ نے کالے کپڑے میں مرچوں کو باندھ کر اپنے کاروبار والی جگہ پر رکھ دینا ہے، اور صبح فجر کی اذان کے بعد نماز پڑھنے کے بعد آپ نے جا کر تو ان مرچوں کو پانی میں پھینک آنا ہے۔ جیسے ہی آپ ان مرچوں کو پانی میں پھینکیں گے آپ خود کرشمے دیکھ کر حیران پریشان ہو جائیں گے کہ کیسے اللہ کی رحمت آپ پر ہوگی، کیسے کیسے اللہ رب العزت وسیلے پیدا کرے گا، غیب سے کیسے کیسے رزق آپ کے گھر میں آنا شروع ہو جائے گا، آپ کو بالکل بھی اس چیز کا پتہ ہی نہیں چلے گا۔ جو بھی جنات کے اثرات ہوں گے، جادو ٹونے کے اثرات ہوں گے، وہ مرچوں کے ساتھ جل کر راکھ ہو جائیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالی العزیز میں نے یہ عمل